Right.
حضرت علی کرم اللہ وجہ اور کئی لوگ اسلام قبول کر لیے. اس کے بعد ظالم قریشیوں کو بھی اسلام قبول کرنا پڑا. حضرت امیہ بن خلف جو غلام تھا، جس کا غلام تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر
निकाल कर लड़कों को दे देते थे। ये लड़के इनको चिल्लाते धूप में घसीटते फिरते थे और इनके सीने पर गर्म पत्थर रख दिया करते थे और कड़क धूप में आपको गर्म भेद पर बिठा दिया करते थे। लेकिन उधर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपको खरीद कर आजाद फरमा दिया था। इसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशा की तरफ से मुसलमानों को हिजरत करने का हुक्म फरमाए। कुफार मक्का के मजलूम मुसलमानों जो मुसलमानों का पीछा हबशा तक किया और यहाँ तक कि नजाशी बादशाह के दरबार में घुसकर आपको मुसलमानों को अपने मुल्क से बाहर निकाल देने की कोशिश की। इसके बाद हजरत जाफर तैयार को अबू बादशाह तलब करता है और आपसे फरमाता है और आपसे इस्लाम की बातें लेता है, तो आप एक अंदर तकरीर में फरमाते हैं। इसके बाद बादशाह नजेशी इस्लाम लाता है। यही वो बादशाह नजेशी है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी नमाज जनाजा मदीने में अता फरमाई थी। जब आप मदीना तशरीफ लाते हैं तो आप देखते हैं कि मदीना इस्लाम का मरकज बन गया है और मुसलमानों वो अमन व सुकून आता गया। हमको गौर करना चाहिए कि वो जमाने में जुल्म सितम होने के बावजूद भी वो छुप छुप के डर डर के नमाज पढ़ते थे। लेकिन हमको हाज़िरीन इकराम गौर फरमाइए कि आज मसाजिद से बुलंद आज़ान की आवाज़ आने पर भी हमको ख्याल नहीं आता कि अल्लाह की दावत है, कि अल्लाह का पैगाम है कि हमको कारोबार छोड़कर मसाजिद की तरफ चला जाना चाहिए। लेकिन हम अभी नहीं सुधरेंगे तो हमको मालूम नहीं कि कल हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने और अल्लाह के सामने कैसा मुंह लेकर जाएंगे। हमको अभी से सुधर कर जब अज़ान की आवाज़ आ जाती है तो हमें अपने कारोबारों को छोड़कर नमाज की तरफ चले जाना चाहिए। मैं ज़्यादा तफसीलात में ना जाते हुए अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला अपनी तौफीक और अपने रसूल की तौफीक अता फरमा, हमको सच्चा हिदायती बनाए। आमीन व रब्बुल आलमीन व आखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नात शरीफ पेश करने के लिए जनाब मोहम्मद नूर मुबश्शिर से गुजारिश करूँगा कि वो आए और बारगाह करूँगा पे नजरात पेश करें। जनाब मोहम्मद नूर मुबश्शिर साहब। पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज दरूदी बार मदनी अल्लाह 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 आका मदनी आका मदनी आका मेरे प्यारे प्यारे आका। 12 रबीउल अव्वल को आया नबीउल करीम। 12 रबीउल अव्वल को आया नबीउल करीम। मांगे नबूवत मेरे माहे नबूवत मेरे रिसालत साहिबे कुल के अज़ीम।
اللہ اللہ آقا مدنی آقا آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا پیاری صورت ہنستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول پیاری صورت ہنستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول نور سراپا چاند سا چہرہ نور سراپا چاند سا چہرہ حق کا پیارا رسول مدنی اللہ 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 آقا مدنی آقا آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے شان جبریل آئے جھولا جھولانے لوری دے شان سوجا سوجا رحمت عالم سوجا سوجا رحمت عالم دو جگ کے سلطان مدنی اللہ اللہ دیکھے بائی دو غریب اول آخر سب کچھ جانے دیکھے بائی دو غریب غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا حبیب مدنی اللہ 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 مدنی آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا حمید و محمود و محمد دو جگ کا سیدہ حمید و محمود و محمد دو جگ کا سیدہ جان سے پیارا تاج تمہارا جان سے پیارا تاج تمہارا رحمت کے سیکار مدنی اللہ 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 آقا مدنی آقا آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا میرے پیارے پیارے آقا محمد مبشر صاحب جو بارگاہ خلیل الانام میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے. We Mushirabad Pathan Basti Youth welcome Shri Chandrasekhar Reddy Garu, ACP sir and CI sir, Shyam Sundar sir. We are thankful for you for your cooperation.
اب میں جلسے کے دوسرے دور کی طرف آ رہا ہوں. 10واں عظیم الشان جشن میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو نوجوانان مہدویہ مشیر آباد کی جانب سے منعقد کیا جا رہا ہے. حضرات محترم، اب تک ہم نے مدرسے کے معصوم بچوں کو سنا جو مستقبل کے ملت مہدویہ کے بہترین مقرر یا ناخواہ ہو سکتے ہیں. ہم نوجوانان مہدویہ مشیر آباد کا ہمیشہ سے منشا رہا کہ آنے والی نسلوں کو زیادہ سے زیادہ موقع دیں. اسی مناسبت سے ہم نے اس سال بھی 4 سے 5 معصوم بچوں کو اس جلسے میں موقع عنایت فرمایا. آمد سرکار نے جگ میں اجالا کر دیا، آمد سرکار نے جگ میں اجالا کر دیا، کفر کی تاریخ راتوں کو سویرا کر دیا. آمد سرکار نے جگ میں اجالا کر دیا، کفر کی تاریخ راتوں کو سویرا کر دیا. بھیج کر اپنا نبی اس خالق کونین نے، بھیج کر اپنا نبی اس خالق کونین نے ہم گنہگاروں کی بخشش کا سہارا کر دیا. بھیج کر اپنا نبی اس خالق کونین نے ہم گنہگاروں کی بخشش کا سہارا کر دیا. جب کبھی ہم نے سجائی محفل میلاد کی، جب کبھی ہم نے سجائی محفل میلاد کی، ہر طرف اللہ کی رحمت نے سایہ کر دیا. حضرات محترم، یہ ملت مہدویہ کا بستی کے نوجوانوں کا سرپرستوں کا حوصلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی دعاؤں سے ہم نوجوانان مہدویہ مشیر آباد کو مسلسل یہ شرف حاصل کر رہا ہے کہ میلاد خاتم نبی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد کر سکیں. میں جلسے کو آگے بڑھاتے ہوئے جناب محمد مہدی صاحب کو دعوت خطاب دوں گا کہ وہ آئیں اور اس 10واں عظیم الشان جلسے میلاد خاتم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطبت فرمائیں. جناب محمد مہدی صاحب. المعبود العظیم، اما بعد فقد قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل احترام وہ دانشوران قوم، وہ نوجوان دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرہ. پروردگار عالم نے کائنات کی تخلیق فرمائی، اس میں انسان کو بھیجا اور انسان کی ہدایت کے لیے پیغمبروں، رسولوں اور انبیاء کو مبعوث فرمایا. لہذا ہر نبی نے اللہ نے ایک وقت اور ایک مخصوص علاقے کے لیے نبی بنا کر بھیجا. جس وقت اور جس علاقے میں نبی آتے اس علاقے کے لوگوں کو ان پر ایمان لانا لازم ہو جاتا ہے. لہذا عوام ہمیشہ انبیاء پر ایمان لایا کرتی تھی. حاضرین محترم، ایک ایسے نبی نے بھی اللہ نے بھیجا جس کی نبوت پر نہ صرف ایک مخصوص علاقے کے لوگوں کو ایمان لانا ہے بلکہ اس نبی کا پیغام افاق پیغام ہے، اور ہر شہر، ہر گاؤں، ہر ملک کے لوگوں کو اس نبی پر ایمان لانا ضروری ہے. اور اللہ نے نہ صرف انسانوں پر یہ حکم دیا کہ وہ اس نبی پر ایمان لائے بلکہ دوسری مخلوقات کو بھی اللہ نے حکم دیا کہ اس نبی پر ایمان لائے. جیسے ہم جسے ہم عبد الانبیاء، خاتم الانبیاء، سید الانبیاء، امام الانبیاء، رحمت للعالمین حضور سید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نامی سے جانتے ہیں. میرے آقا کی نبوت کسی ایک حصے کے لیے مخصوص نہیں ہے بلکہ میرے رسول ہے تو ہے. اللہ نے محمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایمان لانے کے لیے تمام انبیاء سے عالم ارواح پہ وعدہ لیا ہے. محدثین اور محدثین بتاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عالم ارواح پہ تمام انبیاء کی روح کو جمع کیا اور ان سے وعدہ لیا گیا ہے کہ جب زمین پر محمد رسول اللہ کو کتاب دے کر بھیجا جائے تو تم یعنی تمام انبیاء کو اس نبی پر ایمان لانا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجد اقصی میں تمام انبیاء کی روح کو جمع کیا اور پھر سردار
नबियों के सरदार को मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचाया गया। तमाम अंबिया मस्जिद अक्सा में मेराज की रात अपने वादे को पूरा करने के लिए जमा है, और जहां हर नबी ने अपनी कौम से अपना कलमा पढ़ाते थे। जैसे कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम आए, उनकी कौम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह आदम सफीउल्लाह। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम आए तो उनकी कौम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह नूह नजीउल्लाह। जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम आए तो उनकी कौम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह दाऊद खलीफतुल्लाह। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आए तो उनकी कौम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए तो उनकी कौम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह। जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आए तो उनकी कौम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह इस्माइल ज़बीहुल्लाह। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आए तो उनकी कौम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। लेकिन आज मस्जिद अक्सा में हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक सब मौजूद है। आज किसका कलमा पढ़ा जाए तो तमाम अंबिया ने इमामुल अंबिया का कलमा पढ़ा और कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। और इस तरह शब-ए मेराज मस्जिद अक्सा में तमाम अंबिया अपने उस वादे को पूरा किया जिसे आज हमें अल्लाह ने आशा के इस मकाम को समझने की जरूरत है। जो बातिल फिरके अज़मत रसूल को कम करने की कोशिश करते हैं, ये सुन ले वो रसूल है जिसे के दिल में कोई ख्याल आया तो अल्लाह उसे पूरा करने बिल्कुल काफिर नहीं करते। नबी के दिल में सिर्फ ख्याल आया कि मस्जिद अक्सा के बजाय काबतुल्लाह हमारा किबला होता तो अच्छा होता। रसूल के दिल में अभी ख्वाहिश पैदा होती है और उधर अल्लाह ताला हुक्म दे देता है कि आज से नहीं बल्कि अभी से सारे मुसलमान का किबला काबतुल्लाह की तरफ रुक करके नमाज अदा करेगा। ये रसूल मुकाम है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत नमाज में है, सहाबी इक्तिदा कर रहे हैं और इधर अल्लाह का हुक्म आ गया कि ऐ मोहम्मद तुम अभी के अभी अपने वर्सुआ वाले मुखड़े को मस्जिदुल अक्सा से हटाकर काबतुल्लाह की तरफ मोड़ दो, क्योंकि हमें ये मंजूर नहीं कि जो हमारे हबीब की ख्वाहिश हमारे दिल में पैदा हो वो उसे पूरा करने के लिए देर हो जाए। तुम्हारी नमाज मुकम्मल होने से पहले अल्लाह का हुक्म मिलता है ऐ मोहम्मद अपने किबले को बदल दो। हालत नमाज में बस ख्वाहिश पैदा हुई, किबला बदल गया। अल्लाह ने उस नमाज को मुकम्मल करने से पहले अपने हबीब की ख्वाहिश को मुकम्मल कर दिया। ये मकाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और फतेह मक्का के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह ने काबे से बुतों को साफ किया। तमाम मुसलमान मक्के मुकर्रमा पहुंच चुके हैं, मक्का फतेह हो चुका है, बातिल मिट चुका है, हक गालिब हो गया है। तमाम मुसलमान काबतुल्लाह में वक्ते नमाज आया। हजरत बिलाल को अज़ा का मौका मिला। हजरत बिलाल मसरत के माहौल में है और तेजी से काबतुल्लाह पर अपने कोनियों और घुटनों के बल चढ़ गए हैं। बिलाल जो गुलामे रसूल है वो काबे के छत पर है। तमाम मुसलमान बिलाल को देख रहे हैं। बिलाल काबे के छत पर अज़ा देने के लिए तैयार हो गए हैं। मुसलमान इंतजार कर रहे हैं, काबे में पहली अज़ा दी जा रही है। हजरत बिलाल पर सबकी नजर टिकी हुई है और इंतजार है कि अज़ा अब शुरू होगी, लेकिन बिलाल रुक चुके हैं। चारों तरफ अपनी नजरों को फिराया। बिलाल के चेहरे पर परेशानी नजर आने लगी। मुसलमान हैरत में है, बिलाल को किस बात का इंतजार है। परेशानी की नजर आने लगी, मुसलमान हैरत में है। अदा क्यों शुरू नहीं कर रहे हैं हजरत बिलाल गौर फिक्र में है। और इस आलम में मेरे आका ताजदारो अरबो अजम रहमतुल लिल कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज देते हैं और फरमाते आका मदीने में जब मैं अज़ा दिया करता था काबे को रुख बनाकर और किबला बनाकर अज़ा दिया करता था, लेकिन या रसूलुल्लाह आज अल्लाह ने मुझे काबे के छत पर पहुंचा दिया। आज काबा मेरे नीचे है, अब किसको किबला बनाऊं। अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है ए हबीब अपने कैदों की अपने गुलामों से जिधर मेरे हबीब का चेहरा है उस तरफ रुक करके अज़ा दो। सारी दुनिया के मुसलमानों का किबला काबा होगा, लेकिन काबे के किबला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मुसलमानों अज़मत रसूल को समझो। आज जरूरत इस बात की है, रब्बुल आलमीन ने हमें
ایسی امت میں پیدا کیا جس کا مقام بلند اور بالا ہے، وہیں پر ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ میرے آقا مولا خاتم النبیین کی زیادہ سے زیادہ اطاعت اور اتباع کرے، تاکہ روز قیامت جب ہر کوئی پریشان ہوگا وہیں پر ہم رسولوں کی جماعت میں مطمئن ہو کر کھڑے ہو سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح معنی میں عاشق رسول بنائے، نیکی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ عشق میں ڈوبے ہوئے بلال جو غلام مصطفیٰ ہے، عشق میں ڈوبے ہوئے جو بلال غلام مصطفیٰ ہے، وہ واقعے کو جس طرح سے منظر کشی کر رہے تھے، یقین مانیے میرے پاس اشعار کا مجموعہ ہے، یقین مانیے ذی اثر شخصیتوں کی محفل ہے، میرے پاس اشعار کا مجموعہ ہے، کسے کون سا شعر دوں؟ تو میں جب یہ شعر پڑھ رہا تھا، اللہ کی قسم یہ میلاد کی محفل ہے، جب میں یہ شعر کا مطالعہ کر رہا تھا تو جناب محمد مہدی صاحب بلال کی طرف سے کہ وہ شعر سنیے کہ سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، بے زر کو ابو ذر تیری بخشش نے کیا ہے، سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، بے زر کو ابو ذر تیری بخشش نے کیا ہے۔ حضرات محترم، غلاموں کا یہ مقام ہے ہمارے پاس، میں یہ تسلسل کو بڑھاتے ہوئے، اسی کو قائم رکھتے ہوئے جناب سید عبد الوہاب صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور ہم سے مخاطب فرمائیں۔ جناب سید عبد الوہاب صاحب۔ ونبينا وشفينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا ومولانا محمد المهدي الموعود خليفة الله والودود، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، صدق اللہ العظیم۔ قابل احترام مرشدین اکرام، وہ نوجوانان اسلامیہ، وہ بزرگان قوم، وہ پس پردہ سننے والی عزت مآب خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرہ۔ پروردگار عالم جس نے لفظ کن سے کائنات کی تخلیق فرمائی، وہ واحد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ رب العالمین جو ہر شے سے منزہ ہے، اسی خلاق کائنات نے حضرت انسان کو بھیجا اور ان انسانوں کی ہدایت کے لیے وقتاً فوقتاً انبیاء علیہم السلام کو مبعوث فرمایا، اور اللہ جب کبھی اپنے منتخب بندے کو زمین پر بھیجتا ہے تو خاص انتظامات فرماتا ہے، لیکن 1450 سال پہلے سرزمین عرب پر 12 ربیع الاول کی صبح خاص انتظامات فرمائے گئے۔ مکہ کی وہ زمین جو مقدس ہے، جس پر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی آ کر رکی، جس پر حضرت بی بی ہاجرہ صفا و مروہ کے درمیان دوڑ رہی تھی، جس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی ایڑیوں سے زمزم کو جاری کر دیا تھا، مکہ کی وہ زمین مقدس ہونے جا رہی ہے۔ 12 ربیع الاول کی صبح صادق کا وقت ہے، آج کوئی چیز اپنی روش پر قائم نہیں، ہر طرف خوشیوں کی لہریں ہیں، اور خوش ہونے والے صرف انسان نہیں بلکہ ساری مخلوق خوش ہو رہی ہے، ہواؤں سے ٹھنڈی خوشبو بہ رہی ہے، سرزمین عرب پر ملائکہ کا نزول ہو رہا ہے، ستارے دم بخود ہو چکے ہیں، آسمان ساکت ہو چکا ہے، درخت جھوم جھوم کر مکہ مکرمہ کی طرف ٹھنڈی ہوائیں بہ رہے ہیں، چاند اپنی روشنی مکہ کی اور کر رہا ہے، سورج اپنی نرم روشنی مکہ کی اور کر رہا ہے،
फरिश्तों की नजर मक्का मुकद्दस पर है, अंबिया की नजर मक्का मुकद्दस पर है, औलिया की नजर मक्का मुकद्दस पर है। क्यों देखा जा रहा है, कौन आ रहा है, आखिर इसकी वजह क्या है? तो वजह तख्लीक कायनात रहमतुल लिल आलमीन दुनिया में तशरीफ ला रहे हैं। अल्लाह ने अपने रसूल को किसी आम इंसान या किसी कौम पर रहम करने वाला नहीं, बल्कि आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर दुनिया में भेजा है। यानी आप सारे आलमीन के लिए रहमत है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला अपने तारुफ में इरशाद फरमाता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी सभी तारीफ उसी अल्लाह के लिए है जो इस आलमीन का रब है। और वहीं पर अपने हबीब के तारुफ में इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी दुनिया के लिए रहमत बनकर आए। अल्लाह के रसूल की रहमत तो देखो, अल्लाह के रसूल को पत्थर मारा गया, मेरे रसूल ने उन्हें दुआ दी। अल्लाह के रसूल पर कचरा फेंका गया, मेरे रसूल ने उनकी अदायत की। अल्लाह के रसूल को तकलीफ दी गई, मेरे रसूल ने उन पर सलामती भेजी। अल्लाह के रसूल को जहरालू गोश्त खिलाया गया, मेरे रसूल ने उनको माफ किया। अल्लाह के घर को जिसने लूटा, अल्लाह के हबीब के घर को जिसने लूटा, मेरे रसूल ने उनके घर को दारुल अमान बनाया। अल्लाह के हबीब को हर मुफ्त की तकलीफ दी गई, मेरे रसूल ने उन्हें रहमत के साए में रखा। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने ये बता दिया, दुनिया को ये बता दिया कि मैं रहमान भी हूँ, कर्रार भी हूँ, लेकिन मेरे नबी मेरे हबीब बस रहमत ही रहमत है, रहमत ही रहमत है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन। और जो चीज अल्लाह के रसूल से वाबिस्ता हो जाती है वो भी बेरहमी का मुजाहरा नहीं करती। चुनांचे ओहद के मैदान में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कौन है जो हमारे तलवार का हक अदा करेगा? किसमें जुर्रत व शुजात है कि हमारी तलवार से दुश्मन का मुकाबला करेगा? अस्हाबे रसूल एक दूसरे को देखते हैं और हर एक के दिल में यह तमन्ना होती है कि अल्लाह के रसूल उनका इंतखाब करे, लेकिन अल्लाह के रसूल अपने लिसाने नबूवत से ऐलान फरमाते हैं, ऐ अबू दुजाना कहाँ हो, आओ और हमारी तलवार का हक अदा करो। अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपनी किस्मत पर नाज़बार गाए रिसालत माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह आपका खादिम हाजिर है, हुजूर हुक्म फरमाइए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तलवार अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले करते हैं और कहते हैं, हम चाहते हैं कि तुम दुनिया को बता दो इस्लाम का सिपाही कैसा होता है, जिहाद के असल माने क्या होते हैं। हजरत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूलुल्लाह की तलवार के साथ मैदान जंग में हाजिर होते हैं और दुश्मन के सर कटते चले जाते हैं। यहाँ तक कि एक मौका ऐसा भी आता है कि जनाबे हिंदा आपके सामने आ जाती है। जब जनाबे हिंदा आपके सामने है, अल्लाह के रसूल के हाथ में रसूलुल्लाह की जनाब अबू दुजाना के हाथ में अल्लाह के रसूल की तलवार है। अबू दुजाना चाहते तो जनाब हिंदा का सर कलम कर देते, लेकिन अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वहां से दरगुजर हो जाते हैं, रास्ता बदल लेते हैं। फिर साथी पूछते हैं, अरे अबू दुजाना, तुम्हारे सामने हिंदा अबू सुफियान की बीवी रसूलुल्लाह की दुश्मन आई थी, तुमने उन्हें क्यों छोड़ दिया? अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, याद रखो मेरे ये हाथ में रसूल रहमत की तलवार है और मेरा ये ज़मीर गवारा नहीं करता कि तारीख का मौरिख ये लिखे और रहमतुल लिल आलमीन की तलवार से एक औरत का कत्ल किया गया था, इसीलिए मैंने अपनी तलवार को रोक दिया। चुनांचे हज़रत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुश्मन के मुजाहरा कर रहे हैं, वो रहमतुल लिल आलमीन, तो सोचिए कैसा होगा उनका मुकाम। अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रहमत का मुजाहरा कर रहे हैं, तो सोचिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या आलम होगा। जो रसूल की तलवार किसी औरत पर नहीं उड़ती, लेकिन आज हम हमारे नबी पर जुल्म करने से पीछे नहीं हट रहे हैं। हमारे नबी के दीन को हमने छोड़ दिया, हमारे नबी के सुन्नतों को हमने तर्क कर दिया।
اور تھوڑی سی عبادت کر کر چند نمازیں پڑھ کر ہم آرام سے بیٹھ گئے ہیں کہ ہماری بخشش ہو جائے گی, ہم بچ جائیں گے, ہم فلاں گھرانے کے ہیں, ہم پر خبر کا عذاب نہیں ہوگا. ارے بی بی فاطمہ کو یاد کرو, صبح کا وقت ہے, حضرت علی گھر میں داخل ہوتے ہیں. صبح کا وقت ہے, حضرت علی گھر میں داخل ہوتے ہیں تو عجیب و غریب حالات دیکھتے ہیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی ہیں. آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے, آپ چکی پیس رہی ہیں, قریب میں پانی گرم ہو رہا ہے, قریب میں کپڑے رکھے ہیں جن کو دھونا ہے. حضرت علی کہ میں تو روزانہ صبح گھر میں داخل ہوتا ہوں, لیکن میں نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ بی بی فاطمہ رو رہی ہے, کہیں کپڑے دھلنے کی تیاری ہو رہی ہے, کہیں پانی گرم ہو رہا ہے. حضرت علی پریشان ہو جاتے ہیں اور بی بی فاطمہ سے عرض کرتے ہیں, اے فاطمہ یہ کیا معاملہ ہے؟ بی بی فاطمہ کوئی جواب نہیں دیتی, آپ رونے لگ جاتی ہیں. حضرت علی بار بار پوچھتے ہیں لیکن بی بی فاطمہ خاموش ہو جاتی ہے. آخر میں حضرت علی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں, اے فاطمہ تمہیں خدا کا واسطہ مجھے بتاؤ کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگتی ہیں اور بیان کرتی ہیں کہ کل رات کو میں نے خواب دیکھا. خواب میں نے میرے نبی میرے والد کو دیکھا, وہ کسی چیز کو ڈھونڈ رہے تھے, وہ کسی چیز کو تلاش کر رہے تھے. میں نے میرے والد میرے نبی سے پوچھا, اے میرے نبی, اے میرے والد, تم کس چیز کو ڈھونڈ رہے ہو, تم کس چیز کو تلاش کر رہے ہو؟ تو میرے نبی میرے والد نے مجھے بتایا کہ بیٹی فاطمہ میں تجھے ہی تلاش کر رہا ہوں, میں تجھے ہی ڈھونڈ رہا ہوں. حضرت فاطمہ اپنا یہ خواب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان کرتی ہے اور کہتی ہے کہ اے علی, اے میرے شوہر, آج یہ میرا آخری دن ہے, اب میں تھوڑی سی دیر میں اپنے رب کو پیاری ہونے والی ہوں. حضرت علی رونے لگتے ہیں. عزیزان محترم, حضرت فاطمہ کی طبیعت خراب سے خراب ہونے لگتی ہے اور بخار چڑھنے لگتا ہے. حضرت فاطمہ اب چکی پیس رہی ہیں. حضرت علی ان کے ہاتھوں کو پکڑ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے فاطمہ یہ کیا معاملہ ہے کہ تم چکی پیس رہی ہو, پانی گرم ہو رہا ہو, کہیں کپڑے دھلنے کی تیاری ہو رہی ہو, آخر یہ سب تکلیف کیوں اٹھا رہی ہو؟ تو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے, اے علی, اے میرے شوہر, مجھے تمہارا بھی حق ادا کرنا ہے, مجھے امام حسن و حسین کا بھی حق ادا کرنا ہے. میں چاہتی ہوں کہ چکی پیس کر جاؤں, کپڑے دھو کر جاؤں, اپنے بچوں کو نہلا کر جاؤ, تاکہ میرے چلے جانے کے بعد تمہیں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. حضرت علی رونا شروع کر دیتے ہیں. حضرت فاطمہ رو رہی ہیں. اتنے میں وہ دو پیارے بچے امام حسن و حسین گھر میں داخل ہوتے ہیں. ذرا سوچئے اس ماں پر کیا گزرتی ہوگی, اس ماں پر کیا بیتی ہوگی جو اپنے بچوں کو آخری وقت دیکھتی ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان بچوں کو اپنے سینے سے لگا لیتی ہے. ان دونوں کو دیکھ کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگتی ہے. حضرت علی رو رہے ہیں, بی بی فاطمہ رو رہی ہے. ان دونوں کا رونا دیکھ کر وہ دو معصوم بچے رونے لگتے ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کو قریب میں بٹھا لیتی ہیں. اب شام کا وقت ہو چکا ہے. حضرت فاطمہ کا بخار بڑھتا چلے جاتا ہے. حضرت فاطمہ کو یقین ہو چکا ہے کہ ان کا آخری وقت آ چکا ہے. حضرت علی سے کہتی ہیں, اے علی, اے میرے شوہر, میں تمہارے سامنے 3 باتیں رکھتی ہوں. وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے بارے میں ہمارے نبی نے فرمایا تھا کہ وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہمارے نبی کی لاڈلی بیٹی تھی, وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس امت کے واسطے اپنے پیٹ پر پتھر باندھتی تھی, وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے پیشانے پہ ہمارے نبی نے بوسہ دیا تھا, وہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے بارے میں ہمارے نبی نے بتایا کہ جنت میں اگر کوئی عورتوں کی سردار ہوگی تو وہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوگی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا پہلا جملہ بیان کرتی ہے, اے علی, معلوم نہیں جب سے میں تمہارے نکاح میں آئی ہوں میں نے تم کو کتنی تکلیف پہنچائی ہے, خدا کے واسطے مرنے سے پہلے مجھے معاف کر دینا. حضرت علی رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں, اے فاطمہ, تم غم کیوں کرتی ہو؟ فکر آج میں کرتا ہوں کہ تم نبی کی بیٹی تھی اور میں تمہارا حق ادا نہیں کر سکا. حضرت علی ایک لمبی سانس لیتے ہیں اور رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے فاطمہ, مجھے معلوم ہے جب سے تم میری نگاہ میں آئی ہو تمہیں کبھی 2 وقت کی روٹی نصیب نہیں ہوئی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
अपना दूसरा जुमला बयान करती हैं, ऐ अली, ऐ मेरे शौहर, जब मेरा इंतकाल हो जाए तो तुम जिस औरत से निकाह करना हो चाहे कर लेना, लेकिन एक रात मेरे ये मासूम बच्चों के पास भी बिताना, क्योंकि अभी ये नासमझ है, अभी ये बालिग नहीं है। जब ये बड़े हो जाएं तो इन्हें अल्लाह के हवाले कर देना। हजरत अली रो रहे हैं, हजरत फातिमा रो रही है, हजरत इमाम हसन रो रहे हैं, हजरत इमाम हुसैन रो रहे हैं। इन दोनों, ये 4 लोग रो रहे हैं कि हजरत फातिमा अपना तीसरा जुमला बयान करती है। गौर करें, हजरत फातिमा अपना तीसरा जुमला बयान करी है। वो फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपनी आखिरी वसीयत हजरत अली के सामने रखती है, ऐ अली, जब मेरा इंतकाल हो जाए तो किसी को मेरे जनाजे में ना बुलाना। हजरत अली हैरान हो जाते हैं, आखिर ये क्या मामला है कि मैं तो सारे मदीने वालों को बुलाऊंगा, मैं अंसार को बुलाऊंगा, मैं मुहाजिरिन को बुलाऊंगा, मैं पूरे मदीने वालों को तुम्हारे जनाजे में शामिल कर दूंगा। हजरत फातिमा कहती है, इशारे से कहती है, ऐ अली, नहीं बुलाना। हजरत अली पूछते हैं, आखिर इसकी वजह क्या है? तो हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा कुर्बान जाइए, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा पर आप कहती हैं कि मेरे नबी, मेरे वालिद ने मुझसे कहा था कि बेटी पर्दे में रहना। मेरे वालिद के बात को मैंने पूरा कर लिया, जिंदगी में किसी मर्द ने मेरे बदन को नहीं देखा। मैं चाहती हूँ कि मरने के बाद भी कोई मेरे बदन को ना देखे। और आज हमें ये पर्दा पसंद नहीं आता। आज अगर हमें हमारे नबी से सच्ची मोहब्बत होती, हमारे बीबी फातिमा से हमें सच्ची मोहब्बत होती, तो हम इस अमल पर अमल बढ़ाते। चुनाचे हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपना एक आखिरी जुमला हजरत अली को कहती हैं। हजरत अली से बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, ऐ अली, ऐ मेरे शौहर, ख्वाब में मेरे वालिद ने मुझसे कहा था कि सहरी अली के दस्तरखान पर करना, इंशाअल्लाह इफ्तार मेरे दस्तरखान पर होगा। ये कहकर हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का विसाल हो जाता है। अजीजान मोहतरम, बताना यहाँ ये है कि आखिरत का मामला बड़ा ही खतरनाक होता है। जब हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का जनाजा उठता है तो एक कंधा हजरत अली पर है, दूसरा कंधा हजरत इमाम हसन पर है और तीसरा कंधा हजरत इमाम हुसैन पर है। चौथा खंडा देने वाला कोई नहीं। अचानक एक सहाबी जिनका नाम अबू ज़र गिफ़ारी है वो आ जाते हैं। हजरत अली कहते हैं, ऐ अबू ज़र गिफ़ारी, तुम्हें अल्लाह ने भेजा है, आज अल्लाह के रसूल की बेटी का इंतकाल हो गया है, चुनाचे तुम उनको कंधा दे दो। हजरत अबू ज़र गिफ़ारी रोने लगते हैं, इमाम हुसैन रो रहे हैं, हजरत अली रो रहे हैं, इमाम हसन रो रहे हैं, ये सब लोग रो रहे हैं। हजरत अबू ज़र गिफ़ारी जब हजरत बीबी फातिमा को उस खबर की जगह पर ले जाते हैं जहां पर आपको दफन किया जाता है, हजरत अबू ज़र गिफ़ारी में अलग ये तहस पैदा हो जाती है कि हजरत अली जैसे बहादुर आज रो रहे हैं, हजरत इमाम हुसैन रो रहे हैं, इमाम हसन रो रहे हैं। इन लोगों का रोना देखकर अबू ज़र गिफ़ारी ज़ारो क़ता रोने लगते हैं और कहते हैं और खबर से बात करना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि ऐ खबर, तुझे मालूम है आज ये किसका जनाजा आ रहा है? ये उसका जनाजा है जिसको रसूलुल्लाह की बेटी कहा जाता है, ये उसका जनाजा है जिसको हजरत अली की बीवी कहा जाता है, ये उसका जनाजा है जिसको इमाम हसन व हुसैन की मां कहा जाता है। जैसे ही अबू ज़र गिफ़ारी अपना ये जुमला बयान करते हैं, खबर से आवाज आती है, ऐ अबू ज़र, यहाँ खानदान मत गिनाओ, यहाँ रिश्ते मत गिनाओ, यहाँ तो ये बताओ कि कौन अच्छे अमल करके आया है और कौन बुरे अमल करके आया है। अज़ीज़ान मोहतरम, ये जुमला हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लिए नहीं बल्कि ये जुमला हमारे लिए था। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तो अल्लाह की बख्शी बंदी है, हमें चाहिए कि हम हमारा मुहाज़बा करें। हाज़रीन मोहतरम, इससे हमें ये मालूम हो रहा है कि हम रहमतुल लिल आलमीन की उम्मत में तो जरूर है, लेकिन शरीयत भी तो उसी रहमत देने वाले ने हमें दी है। चुनाचे हम
اللہ کے رسول کی رحمت کو قبول کر لے اور انہی کی شریعت کو ٹھکرا دے. نہیں، یہ انصاف نہیں. اللہ کے رسول کی رحمت بھی اسی پر ہوگی جو اللہ کے رسول کی شریعت پر عمل کرتا ہوگا. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمارے نبی سے بے پناہ محبت کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے ہمارے نبی کوئی عام نبی نہیں، وہ رحمت للعالمین ہے. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. عظیم الشان جلسے سے مخالفت فرما رہے تھے. حضرات محترم، آپ نے دیکھا ہوگا کہیں ہم اگر دور سے نظر ڈالیں تو آسمان ہم کو جھکائی دیتا ہے، جھکا ہوا نظر آتا ہے. یہاں سے آپ ٹھہر کے اگر آسمان کا مشاہدہ کریں تو وہاں کا آسمان ادھر طرف آپ کو آسمان ایسا اس کی اینڈنگ پوائنٹ نظر آتی ہے کہ وہاں پر آسمان ختم ہو رہا ہے. یہ ایک فطری عمل ہے، یہ ایک فطری بات ہے، لیکن اس کی حقیقت کیا ہے، وہ آپ کو کیوں ایسا نظر آتا ہے. ایک شاعر نے اس شعر میں بڑے اچھے انداز سے اسے پیش کیا ہے کہ ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج ہوئی، آپ سفر معراج پہ گئے تو آسمان کو، فلک کو یہ شرف حاصل رہا کہ وہ میرے اور آپ کے آقا کی قدم بوسی کرے. آسمان کو، فلک کو معراج کی رات یہ شرف حاصل ہوا کہ وہ آپ کی اور میرے آقا کی قدم بوسی کا شرف حاصل کرے. تو شاید اس واقعے کو اس شعر میں پیش کر رہا ہے کہ ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا، ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا، اب تک یہ فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے. ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا، اب تک یہ فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے. حضرات محترم، محفل الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. نصدق أن المهدي الموعود قد جاء ومضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لعلى خلق عظيم. صدق الله مولانا العظيم. نحن على ذلك والشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام کی تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے سزاوار ہے، جو تمام جہانوں کا پالنے والا اور آخرت کی بھلائی پرہیزگاروں کے لیے سزاوار ہے. اور درود و سلام نزول ہو اللہ کے پیارے رسول حضور سرور کونین آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حاضرین و سامعین کرام و مرشدین اعظام و فقراء کرام و پردے پردہ سننے والی خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جہاں رسول کا ذکر ہوتا ہے قدسیوں کا نزول ہوتا ہے. جہاں رسول کا ذکر ہوتا ہے قدسیوں کا نزول ہوتا ہے. ایسی محفل میں بیٹھنے والا بڑا ہی خوش نصیب ہوتا ہے، بڑا ہی خوش نصیب ہوتا ہے. محترم حاضرین و سامعین کرام، اللہ رب العالمین، اللہ رب العزت اس کائنات کی تخلیق کے لیے 1,24,000 یکم و بس انبیاء و مرسلین کو مابعوث فرمایا.
حضرت آدم علیہ السلام آئے رحمت لے کر آئے، حضرت نوح نبی اللہ آئے رحمت لے کر آئے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ آئے رحمت لے کر آئے، حضرت اسماعیل نبی اللہ آئے رحمت لے کر آئے، حضرت داؤد خلیفۃ اللہ آئے رحمت لے کر آئے، حضرت موسیٰ کلیم اللہ آئے رحمت لے کر آئے، حضرت عیسیٰ روح اللہ آئے رحمت لے کر آئے۔ یوں تو سارے رسول رحمت لے کر آئے، یوں تو سارے نبی رحمت لے کر آئے۔ جب میرے اور آپ کے آقا حضور سرور کونین آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی تو آپ سراپا رحمت بن کر تشریف لائے، سراپا رحمت بن کر تشریف لائے۔ قرآن کہہ رہا ہے آقا کے تعلق سے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، یعنی اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اللہ رب العالمین اپنی کلام و بلاغت میں اپنی شان و عظمت کے تعلق سے ارشاد فرما رہا ہے الحمدللہ رب العالمین، یعنی سب تعریف اللہ کے لیے سزاوار ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے۔ تو محترم حاضرین و سامعین کرام، اللہ رب العالمین ہے، اسی طرح حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے۔ جہاں جہاں اس کی کبریائی ہے وہاں وہاں میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مصطفیٰ ہے۔ تو محترم حاضرین و سامعین کرام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و ببرکت تمام کائنات کے لیے رحمت، تمام نباتات کے لیے رحمت، تمام حیوانات کے لیے رحمت، تمام انس و جنس کے لیے رحمت، کائنات کا ذرہ ذرہ پتا پتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سے مستفید ہو رہا ہے۔ تو محترم حاضرین و سامعین کرام، حضور سرور کونین آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا برکت کے طفیل کائنات کا مقدر چمک اٹھا، تاریک دلوں کو نور ایمان، گمشدگان راہ کو نور ایمان، گمشدگان راہ کو صراط مستقیم کی روشنی ملی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل کائنات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے رہبر و رہنمائی مل رہی ہے۔ تو محترم حاضرین و سامعین کرام، اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ تو محترم حاضرین و سامعین کرام، خلق اور اخلاق عام طور سے بولے جانے والے الفاظ ہیں، خلق اور اخلاق عام طور سے بولے جانے والے الفاظ ہیں۔ کسی نے ہنس کر بات کی تو کہا جاتا ہے یہ فلاں اخلاق مند ہے، کسی نے آنے والے کو فائدے سے بٹھایا تو کہا جاتا ہے یہ فلاں خالق کا پیکر ہے، کسی نے بھوکوں کو کھانا کھلایا تو کہا جاتا ہے یہ فلاں اخلاق کا مجسمہ ہے، کسی نے حاجت مندوں کی حاجت پوری کری تو کہا جاتا ہے یہ فلاں اخلاق کا گوہر لٹاتا ہے۔ اخلاق کا مفہوم وسیع سے وسیع تر ہے، اخلاق نہ جانے کتنی اچھائیوں کو جنم دیتا ہے۔ یہاں اخلاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چل رہی ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی گواہی کس سے لیں؟ اگر کسی مخلوق سے لی جاتی ہے تو لوگ یہ کہہ کر توجہ نہ کریں گے کہ ہم مخلوق کی گواہی کو نہیں مانتے۔ آئیے ایسی کتاب کو گواہ بنائیں جو نہ مٹ سکتی ہے، نہ مٹائی جا سکتی ہے، نہ صبح قیامت تک مٹائی جا سکتی ہے۔ محترم حاضرین و سامعین کرام، آئیے قرآن سے پوچھا گیا، اے قرآن آئیے قرآن سے پوچھا گیا، اے قرآن تو نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھ کو سمجھا۔ تو قرآن کہنے لگا رسول کا چہرہ والضحیٰ، رسول کا کاکل واللیل اذا سجا، رسول کی نگاہ مرغ البصر وما طغى، رسول کی زبان وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، رسول کی زبان وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، رسول کا مقدس ہاتھ ید اللہ فوق ایدیہم، رسول کا میلاد لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، رسول کا ذکر ورفعنا لک ذکرک، رسول کی سواری
सुबहानल्लज़ी असरा, रसूल का मुजिज़ा, क़द जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम, रसूल का जिक्र, वरफ़अना लका ज़िक्रक, रसूल के अखलाक, इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। मोहतरम हाज़रीन व सामईन किराम, लोग कहते हैं इस्लाम तलवार के जोर से फैला। मोहतरम हाज़रीन व सामईन किराम, लोग कहते हैं कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला। हाँ, मैं भी तो कहता हूँ कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला, लेकिन वो लोहे की तलवार नहीं थी, इखलाक की तलवार थी। क्योंकि लोहे के तलवार से सर झुकाया जा सकता है, दिल नहीं झुकाया जा सकता। लिहाजा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले दिल की दुनिया को पता की, लिहाजा सर खुद ही झुकता गया। आइए मैं मक्के मुकर्रमा ले चलो, वहाँ तलवार रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में नहीं थी, कुफ्फार और अरब के हाथों में थी। हम बावर करते हैं मक्के में तलवार चली थी, नेज़े चले थे, तलवार बरसाई गई थी और ताकत का भरपूर इस्तेमाल किया गया था, लेकिन इस्लाम को फैलाने के लिए नहीं, इस्लाम की बेदखली रोकने के लिए और परचम तौहीद का मजाक उड़ाने के लिए। लेकिन उसके बावजूद कुर्बान जाए वफा से आर मुसलमानों पर ये लोग पत्थरों की चोट खाते रहे, तलवारों से घायल होते रहे, लेकिन उनके अखलाक, लेकिन वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक उतरने के बजाय चढ़ता ही गया। और जिस मोमिन के दर्द में कितनी भरी ज़रब लगती, उसका ईमान इतना ही नहीं करता। और ये सदा आती, मैं मुस्तफ़ा जामे मोहब्बत का मस्त हूँ, ये वो नशा नहीं जिसे तराशी उतार दे। मोहतरम हाज़रीन व सामईन किराम, खुल्क़ को समझने के लिए मैं फ़तह मक्का की तरफ ले चलूँ। हिजरत का 8वां साल है। हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12,000 लश्कर जर्रार लेकर बैतुल्लाह की बाजियाबी के लिए कासानी नबूवत से निकलते हैं और अल्लाह का मुक़द्दस घर खाने काबा बूदखाना बना लिया गया है। अल्लाह के वफा से आर बंदे हलाई परचम हाथ में लिए हुए हैं और कायदे आज़म नूर मुजस्सम फातिहाना शान से मक्के मुकर्रमा में दाखिल होते हैं। कुफ्फार अरब कैद कर लिए गए हैं और वो मक्के के वही बासिंदे जो हिजरत की रात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल पर आमदा थे, आज उसी रसूल के सामने दर गुजर की भीख मांग रहे हैं। कोई कहता हम सब तख्त व ताज कर दिए जाएंगे, कोई कहता हमारी बीवी बेवा हो जाएगी, कोई कहता हमारे बच्चे यतीम हो जाएंगे, कोई कहता हमारा घर जलाकर खाक का ढेर बना दिया जाएगा। मौत व हयात की कश्मकश में कुछ का कुछ सोचा जा रहा था और उनका सोचना भी हक बजानिब था, क्योंकि वो अपने तसव्वुर से लर्ज़ा बरअंदाम हो रहे थे और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले का इंतजार कर रहे थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मज़न्नुकुम भी ए कुफ्फार अरब, तुम मेरे बारे में क्या सोच रहे हो, मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं। तो गिरफ्तार शुदा मुजरिमीन दबी आवाज में कहते हैं अन्नहु करीम व इब्नु अखिन या करीम, या रसूल अल्लाह आप करीम इब्न करीम हैं, आप अजीम इब्न अजीम हैं, लिहाजा आपसे करीम ही की उम्मीद है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरियाए रहमत में कौसर व सुलसबील की मुझबुट्टी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ए कुफ्फार अरब, तुम सोच रहे होगे आज जुल्म का बदला जुल्म से लिया जाएगा, जुल्म का बदला जुल्म से लिया जाएगा। जुल्म तो क्या हम बदवा देना भी पसंद नहीं करते। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये ऐलान किया जाता है कि जो मुजरिमीन जो कैद किए गए थे वो सब आज़ाद हैं। मुजरिमीन दंग हो जाते हैं, फर्द मसर्रत से कलमा पढ़कर हल्का बदोश इस्लाम होने लगते हैं। मक्के की फिजा गूंज उठती है, नारे तकबीर व रिसालत से गूंज उठती है। आखिरी में मेरी तकरीर को ख़त्म करते हुए इस शेर पर मैं खत्म करता हूँ। शेर मुलाहिज़ा फरमाइए। नामे मोहम्मद कितना मीठा मीठा लगता है, नामे मोहम्मद कितना मीठा मीठा लगता है, नामे मोहम्मद
کتنا میٹھا میٹھا لگتا ہے گرنے والا جب نام محمد لیتا ہے، گرنے والا جب نام محمد لیتا ہے، گرتے گرتے خدا اس کو تھام لیتا ہے، خدا اس کو تھام لیتا ہے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین، مع السلامہ۔